अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला हम पूरे मुल्क को, पाकिस्तान को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। कल का जो वाक़या हुआ उस पे आज मैं कोशिश करूँगा कि थोड़ी सी रोशनी डालूँ कि इसके सियासी क्या मुज़मरात हो सकते हैं और इस वक्त जो करंट सिचुएशन है वो क्या है। तो नाज़रीन, जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है वो ये है कि तकरीबन जो है 18-17 घंटे जो है इस वाक़े को गुज़र चुके हैं, लेकिन अभी तक मामले की जो एफ़आईआर है वो दर्ज नहीं हुई। ये बड़ी हैरानकुन बात है। सुप्रीम कोर्ट में, मुख्तलिफ़ कोर्ट्स में इस चीज़ को बड़ा और जो क्रिमिनल जो केसेस होते हैं क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम के, उसमें इस चीज़ को बड़ा गौर से देखा जाता है कि जो एफ़आईआर थी वो वक़ूआ होने के कितने घंटों बाद रजिस्टर हुई, तो अभी तक एफ़आईआर दर्ज नहीं हुई। इमरान खान ने रात तकलीफ़ में होते हुए भी जो था बाकायदा तौर पे उन्होंने सोचा कि अपनी जो फॉलोअर्स हैं और मीडिया पे पैगाम भिजवाया जाए, तो उन्होंने असद उमर को बुलवाया और असद उमर को बुलवाकर उन्होंने जो पैगाम भिजवाया, और वो ये पैगाम था कि मैं 3 लोगों को ज़िम्मेदार समझता हूँ, प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ और राना सनाउल्लाह, और उसके अलावा डायरेक्टर जनरल जो काउंटर इंटेलिजेंस हैं, ब्रिगेडियर नसीर साहब, सॉरी, मेजर जनरल नसीर साहब, उनकी बात जो है वो बहुत ज़्यादा चल रही है। और जब से ये आई है ये हुकूमत, तकरीबन आपको याद होगा कि जब एयरवाई का ये मामला चल रहा था और एयरवाई में जो शहबाज गिल ने जो बयान दिया था, उसके बाद जो फिर एयरवाई बंद हुआ था, उस एयरवाई के बंद होने से 24 घंटे पहले जो थे, ये तो जो डायरेक्टर जनरल साहब हैं, मेजर जनरल जो हैं, इन जो डीजीसी जिन्हें कहा जाता है, काउंटर इंटेलिजेंस, उनको अब लगाया गया था। उसके 24 घंटों बाद ये सारा सिलसिला शुरू हो गया। फिर हमने देखा एयरवाई बंद हुआ, फिर हमने देखा कि जो दूसरे सारे मामलात हुए। तो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ये इल्ज़ाम देती है कि जो तशद्दुद हुआ शहबाज गिल पे, जो आज़म सवाती पे हुआ, आज़म सवाती ख़ुद इनका नाम ले चुके हैं, सेक्टर कमांडर का नाम ले चुके हैं, जो फ़हीम हैं इस्लामाबाद में, उनका नाम ले चुके हैं। उनका ये कहना है कि इन सब लोगों के पीछे और पीटीआई को गंदा करने में, पीटीआई को हरासा करने में, सहाफ़ियों को हरासा करने में इन सब का किरदार जो है वो बहुत नुमायाँ है। और इन 3 लोग, ये जो 3 लोग हैं, इनकी जो है इनके ख़िलाफ़ एफ़आईआर दर्ज होगी। अब रात गए तक हम इंतज़ार में थे कि अगर एफ़आईआर में एक सीनियर इंटेलिजेंस ऑफ़िशियल का नाम आ जाता है, आईएसआई से जिनका ताल्लुक़ है, तो ये बहुत बड़ा जो है एक सेटबैक होगा एजेंसी के लिए। तो शायद इसी वजह से अभी तक एफ़आईआर दर्ज नहीं हुई। उसकी वजह ये है कि बहुत से टैक्टिक्स जो हैं वो डिलेइंग टैक्टिक्स भी यूज़ किए जा रहे हैं, और जिसमें सबसे जो ख़तरनाक बात है वो ये है कि हमने देखा कि अब तक 2 वीडियो बयानात आ चुके हैं। जो हमलावर था, मुबैना जो हमलावर है, उसके 2 बयानात आ चुके हैं। तो ये एक जो है बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि जब हमेशा जब भी होता है तो ऐसे लोगों के चेहरे छुपाए जाते हैं और उनको बाकायदा ले जाया जाता है और उसका बयान रिकॉर्ड उसका होता है, और उसके अलावा एफ़आईआर जो होती है उन उन चीज़ों की रोशनी में होती है। तो यहाँ पे फ़ौरन कन्फेशन हो गया, रात को एक और कन्फेशन की वीडियो भी आ गई। तो वक़ूआ जो है वो कहाँ पे हो रहा है और रिकॉर्ड जो बयान किया जा रहा है वो किसी और जगह पे कई किलोमीटर आगे की तरफ रिकॉर्ड किया जा रहा है। तो ये चीज़ें ऐसी हैं जो कई सवालात उठा रहे हैं। और उसके बाद मुझे तो ज़ाती तौर पे बतौर सहाफ़ी और इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट जो सबसे रोल जो ड्यूबियस नज़र आ रहा है उस सारे मामले में, वो जो वज़ीर आला हैं वो परवेज़ इलाही का नज़र आ रहा है। और वो इसलिए भी ज़्यादा ड्यूबियस है, मशकूक है, कि उन्होंने कहा है कि जी ये पहला बयान जब आया था तो उन्होंने, जब वो अयादत के लिए कहते हैं जी वो जा रहे हैं, और उन्होंने बाहर आके जो बयान दिया वो ये था कि जी हमने जो है वो तमाम अमले को मुअत्तल कर दिया, एसएचओ को भी मुअत्तल कर दिया है कि वीडियो वो किससे राब्ते में थे, और वो उन्होंने जो वीडियो थी वो कैसे बनाई और वो क्यों, किसके कहने पे उन्होंने बनाई और फिर लीक की और ये सारा कुछ, इसलिए हमने सबके फ़ोन्स भी ले लिए और उनका फोरेंसिक ऑडिट होगा। और नाज़रीन, ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि मुझे भी ज़ाती तौर पे लगता है कि उन फ़ोन से तमाम जो डेटा था, जो सारे कॉन्टैक्ट्स थे, जो किए गए, जो हुए, जो फ़ोन कॉल्स आईं, वो सारी डिलीट हो जाएँगी, ख़त्म हो जाएँगी। जो ज़ाहिर है जो कंट्रोवर्शियल थी वो ख़त्म कर दी जाएँगी। जो उनको लगता है कि कहीं से उन्हें कॉल्स आई थी कि फ़ौरन, मतलब ऐसा कहीं नहीं होता है कि अभी वक़ूआ हुए 1 डेढ़ घंटा नहीं हुआ और तमाम बयानात हो गए और फिर वो सहाफ़ियों को लीक भी हो जाती है, और सारे इस्लामाबाद, लाहौर के सहाफ़ियों को वो बयान भी हो जाते हैं, और वो फ़ौरन मीडिया पे चलने से पहले वो सहाफ़ी भी वो सारे वो ट्वीट कर देते हैं। तो ये इस सारे मामले को बड़ा मशकूक बना रहा है वो जो वज़ीर आला साहब का जो एक रहा है, और उनका एक बड़ा एक क्लियर स्टांस रहा है जनरल बाजवा के हवाले से, आर्मी के हवाले से, इमरान खान के वो बिल्कुल मुखालिफ रहे हैं। तो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को इस चीज़ को भी मद्देनज़र रखना होगा कि वज़ीर आला जो परवेज़ इलाही हैं, उनका क्या रोल है सारे मामले में, क्या वो चीज़ों को
چھپانے کی، کیا وہ چیزوں کو کور اپ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، کیا وہ ان کرداروں کو، ان لوگوں کو چھپانے کی کوشش کر رہے ہیں جو ان کے پیچھے ہیں. تو یہ ایک بڑی جو ہے انٹرسٹنگ سچویشن ہے. اس میں میرا خیال ہے پاکستان تحریک انصاف ضرور اس بات کو وہ دیکھ رہی ہوگی. ایک تو دوسری بات تو یہ ہوگی. تیسری بات یہ کہ اس کے پیچھے محرکات کیا ہیں، یہ کون ہو سکتا ہے اس کو جو ہے وہ یہ معاملہ کرنے والا، یہ حملہ عمران خان پہ کرنے والے. تو ناظرین آپ کے اب اس میں دو تین چیزیں ہیں. سب سے پہلے ایک جو تواتر سے جو بیانات پاکستان مسلم لیگ نواز کی طرف سے آ رہے تھے، ANP جو ہے نا، ایک جب سپریم کورٹ کا فیصلہ آنا تھا ڈپٹی اسپیکر کا قاسم سوری صاحب کا، تو وہاں پہ بیٹھے ہوئے انہوں نے ایمل ولی خان نے جو ANP کے ہیں انہوں نے یہ بیان دیا تھا کہ اس کا جو ہے جلد از جلد کچھ بندوبست کرنا چاہیے. پھر کئی مرتبہ رانا ثناء اللہ صاحب اپنی پریس کانفرنسز اور کچھ پروگرامز میں یہ کہہ چکے ہیں کہ اس فتنے، اور عمران خان کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اس فتنے کا، اس کا جو ہے وہ ایک ہی حل ہے کہ اس کا سر کچل دیا جائے، اس کا سر کچلا جائے. تو یہ بھی بڑی واضح ہے. تو حکومت کی طرف سے تو بڑا ایک کلیئر جو ایک پوزیشن تھی، اور نواز شریف بھی جو ہے وہ لندن سے پچھلے دنوں پریس کانفرنس کی، اس میں انہوں نے واضح طور پہ کہا کہ عمران خان کی گیم اب اوور ہو چکی ہے، ختم ہو چکی ہے، اور اس طرح کے بیانات دینا. تو یہ وہ چیزیں ہیں جو اس معاملے کو اس طرف لے کے جاتی ہیں. اور حمید گل مرحوم کہا کرتے تھے کہ جب کوئی بھی واقعہ ہوتا ہے تو اس میں یہ ضرور دیکھیے گا کہ اس کا جو بینیفیشری ہے وہ کون ہے. تو اگر ہم اس واقعے میں دیکھیں تو اس کے جو بینیفیشری ہیں تو وہ کوشش کریں گے، وہ لوگ ہوں گے کہ جو عمران خان کا مومنٹم روکنا چاہتے ہیں، چاہے وہ اداروں میں ہیں، چاہے وہ سیاسی پارٹیوں میں ہیں، چاہے وہ حکومت میں ہیں. تو ایک دو فیکٹر تو یہ ہو گئے. پھر اس کے علاوہ کیا کہیں تیسری طاقت تو نہیں ہے کہ اس سارے معاملے میں، اس سارے معاملے کو اس طریقے سے رنگ دیا جا رہا ہے کہ حکومت اور فوج جو ہے اور جو اپوزیشن ہے وہ آپس میں لڑ پڑے. کہیں تیسری پارٹی تو اس میں انوالو نہیں، یہ بھی دیکھنا پڑے گا. دوسرا جو مبینہ ملزم ہے، اس کے بیانات جو ہیں وہ بڑے ایک عجیب قسم کے بیانات ہیں. کبھی وہ کہتا ہے کہ میں نے لاہور سے فیصلہ کر لیا تھا، پھر کہتا ہے کہ جب اذان ہو رہی تھی اور یہ گانے چل رہے تھے جلسے کے، تو پھر میں نے فیصلہ کیا اور میں نے جو ہے نا وہ پستول نکالا، اور یہ ساری چیزیں. تو یہ بڑی مزے کا خیز چیزیں ہیں، اور اس کی تھورو انویسٹیگیشن ہونی چاہیے کہ ایک جو ہے ہم نے لیاقت علی خان کو کھویا، پھر ہم نے جو ہے اس کے بعد بے نظیر بھٹو کو کھویا، اور پھر اس کے بعد ہم یہ جو ہے تیسری جو ہے جان کل جانے کو تھی. تو کل ایک جو PTI کے رکن تھے انہوں نے اس کو روکا. بہرحال اس میں بھی ایک مختلف آراء ہیں کہ شاید دو لوگ تھے جو حملہ آور تھے، اور ایک تو یہ تھا جو پکڑا گیا ہے، لیکن ایک اور تھا جس نے اصل وار کیے، جس کے اس سے 12-13 جو ہے وہ گولیاں لگیں، اور سارے لوگ اس سے زخمی ہوئے، کیونکہ اس شخص کی جو گولیاں تھیں وہ تو وہاں تک گئیں نہیں. تو بہرحال یہ ایسی جو ہے وہ متضاد چیزیں آ رہی ہیں، لیکن ہمیں اس میں ظاہر ہے قبل از وقت اس قسم کے الزامات اور چمگئیوں سے جو ہے وہ پرہیز کرنا چاہیے، تاکہ کسی کے اس پہ جو ہے وہ الزام نہ آئے، کسی کی جان کو خطرہ نہ ہو. بہرحال کچھ لوگوں نے جو ہے جو مبینہ ملزم تھا اس کی فیس بک ID پہ جا کے، اور اس نے جو پیجز اور ویڈیوز شیئر کی ہوئی ہیں، تو اس میں جو مقامی وہاں کے جو PMLN کے جو رکن ہیں ان کی ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ وہ پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں. پھر ایک اور ویڈیو ہے جو انہی کے پیج پہ اپلوڈڈ ہے، جس میں وہی جو لوکل وہاں پہ مسلم لیگ نون کے رہنما ہیں وہ مسلسل یہ بات کر رہے ہیں، یہ جو فتنہ ہے یا جو گمراہی پھیلائی جا رہی ہے عمران خان کی طرف اشارہ ہے. تو یہ جو اٹیکر ہے اس کی ویڈیو جو ہے نا وہ اپلوڈ ہے اس کے پیج پہ. تو یہ بھی تفصیلیں جو ہیں وہ تفصیلات جو ہیں وہ سامنے ہے کہ کس پارٹی سے اس کا تعلق تھا اور یہ سارا کچھ کیا ہے. تو اس چیز کی بڑی تھورو انویسٹیگیشن ہونی چاہیے، اور جو ہے یہ سارا جو معاملہ ہے وہ اس کو کم از کم اس طرح جو ہے نا نہیں جانا چاہیے کہ اس کے پیچھے کون تھا. لیکن اگر اس کے پیچھے طاقتور حلقے ہیں، ادارے ہیں، یا کوئی بھی ہے، اس کے پیچھے کوئی مخصوص شخص ہے، کوئی ملک سے باہر سازش ہے، اس کا پتہ ضرور چلنا چاہیے. اور کیونکہ پاکستان کی سلامتی اور پاکستان کی بقا کے لیے جو ہے یہ بہت ضروری ہے کہ اس طرح کے ہتھ کنڈوں، اس طرح کے جو پس پردہ جو ہاتھ ہیں ان کا پتہ لگایا جا سکے. تو آج کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ آپ سے بہت جلد ملاقات ہوگی. بہت شکریہ.